अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इमरान खान ने जेल से एक नया खौफनाक पैगाम भेजा है और ये पैगाम इमरान खान साहब ने अपने वकील के जरिए भेजा है। खान साहब जंग को जिस तरफ लेके जा रहे हैं उसमें तहरीक इंसाफ एक दफ़ा फिर उठ चुकी है और तहरीक इंसाफ ना सिर्फ उठ चुकी है बल्कि नाकाबिले तस्खीर होती नजर आ रही है। एक तो आज बड़े बड़े वकला के बारे में ये खबर आई है कि बड़े बड़े वकला तहरीक इंसाफ के टिकट से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, उसकी डिटेल्स भी हैं। और उसके साथ साथ खान ने एक यार्कर मारा था और उन्होंने एक आर्मी चीफ को तलब किया अदालत के अंदर और उसका अंदिया दिया। तो आज उसकी कुछ हवाएं चली हैं उस खबर के हवाले से कि जनरल बाजवा जो हैं वो अब अदालत के अंदर पेश होने के लिए तैयार हैं। इसके ऊपर भी बात करते हैं, बल्कि यहीं से शुरू कर लेते हैं कि इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा, साइफर केस के अंदर जज साहब से खड़े होकर उन्होंने, जो जेल के अंदर रिपोर्टर थे, उन्होंने ये बात बताई। खान साहब के वकला ने भी ये बात बताई कि अचानक से खान साहब आज जो समाअत हो रही थी अडयाला जेल के अंदर साइफर पे, और खान साहब उठकर रोस्टम के ऊपर चले गए और उसमें उन्होंने कहा कि इस केस में मैं जनरल बाजवा को भी अदालत के सामने लाऊंगा और अमेरिकन को भी अदालत के सामने खड़ा करूंगा। तो उसके बाद ये खबर बड़ी वायरल हुई और उस पर आज इंसार अब्बासी साहब ने ये खबर की, स्टोरी की कि जनरल बाजवा जो है वो इमरान खान साहब को मायूस नहीं करेंगे। अब सवाल ये पैदा हुआ कि क्या बाजवा साहब आएंगे अदालत के अंदर जब इमरान खान साहब उनको बुलाएंगे? तो अब इसके ऊपर एक बड़ी स्प्लिटेड सी ओपिनियन है। लेकिन ये जो खबर उनकी थी, उन्होंने जाहिर है बाजवा साहब से बात की होगी, उन्होंने कहा कि मैं तो अदालत में आना चाहता हूँ, लेकिन क्या उनका अदारा उनको इस चीज़ की इजाज़त देगा या नहीं देगा। तो बहुत सारे सहाफ़ियों को मैं सुन रहा था, तज्ज़ियाकारों को, कि उन्होंने कहा कि अगर आर्मी के बरक्स अगर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के लोग जा सकते हैं, अगर वज़ीर-ए-आज़म खुद अदालत के अंदर पेश हो सकते हैं, तो इनको भी होना चाहिए, जवाबदेह होना चाहिए। तो ये आए अदालत के अंदर तो पता लग जाएगा। और अब इसमें जो सबसे अजीब तरीन सूरत हाल होगी, जब बाजवा साहब अदालत के अंदर आएंगे तो जाहिर है उसके ऊपर जरा होगी, उसमें वो बतौर गवाह होंगे, वो अदालत को बताएंगे कि साइफर कहाँ पे आया था। और खान साहब का ये मौक़िफ़ है कि साइफर जो है वो उनके पास आया ही नहीं था, साइफर तो शाह महमूद कुरैशी के अचानक से हाथ लग गया। तो अब ये सूरत हाल है कि बाजवा साहब जो है वो अदालत के अंदर क्या आएंगे, क्या वो इसके ऊपर गवाही देंगे या नहीं देंगे। और खान साहब अगर उनको जेल के अंदर से बैठकर ये चैलेंज कर रहे हैं तो जाहिर है ये चैलेंज बहुत सारे लोगों को बहुत परेशान भी कर रहा है। और जाहिर है एक स्टेज मुमकिन ऐसा आ भी जाए कि बाजवा साहब को अदालत तलब करना पड़ जाए और अदालत में फिर उनकी गवाही हो। और आज तक जाहिर है इसके ऊपर उनका कोई डायरेक्ट मौक़िफ़ नहीं आया। इससे पहले उन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ दिए और उसके बाद भी उनके ऊपर पाबंदी लग गई थी कि आपने कोई बात नहीं करनी। लेकिन खान साहब बाजवा साहब का पीछा कर रहे हैं, मुसलसल उनका पीछा कर रहे हैं। और अब ये बड़ा दिलचस्प होगा कि बाजवा साहब भी आएँ और फिर उसके बाद उनके ऊपर जरा हो, उनका खान साहब के वकला उनसे सवाल पूछें तो मामला बहुत आगे जाएगा। बहरहाल बाजवा साहब का पीछा इमरान खान अभी छोड़ने को तैयार नहीं है। आज अली जफर साहब ने कुछ इंकिशाफात किए। उन्होंने कहा कि एक तो इस बात की उन्होंने तस्दीक की कि तहरीक इंसाफ के तकरीबन 40% जो वकला होंगे वो तहरीक इंसाफ के टिकट से इलेक्शन लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि खान साहब जो है वो इस चीज़ को, तमाम तर सूरत हाल को खुद देख रहे हैं, खुद इसको मॉनिटर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बहुत सारे वकला इस पार्टी के अंदर अब इलेक्शंस के लिए आएंगे। उनसे सवाल पूछा गया कि क्या सलमान अकरम राजा भी टिकट के लिए अप्लाई कर चुके हैं, तो उन्होंने तकरीबन इसका जवाब हाँ में दिया। फिर लतीफ़ खोसा की उन्होंने बात की कि उन्होंने अभी पार्टी को तो ज्वाइन नहीं किया, लेकिन उन्होंने इस बात की कम से कम तस्दीक कर दी कि बड़े बड़े नामी गरामी जो वकला हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के लिए इस वक्त सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब जो है वो कहते हैं कि इलेक्शन अगर हो भी जाएं तो भी ये मुल्की मसाइल का हल नहीं होंगे। और उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब कोई डील करने के मूड में नहीं है, ना वो डील करेंगे ना ही वो किसी दूसरी सियासी जमात के साथ इत्तेहाद करेंगे। ये उनका दो टोक पैगाम है। उसके बाद प्लान ए, बी, सी तमाम तर ऑप्शंस उनके पास मौजूद हैं और खान साहब इस वक्त खुद तमाम तर इलेक्शन जो होगा तहरीक इंसाफ का उसको मॉनिटर करेंगे और जेल से इमरान खान इलेक्शन कैंपेन करेंगे। बल्ले के ऊपर उन्होंने कहा कि बल्ला हमारे पास रहेगा क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास ऐसा कोई इख्तियार मौजूद नहीं है कि वो हमसे बल्ला छीन सके। और इमरान खान ना डील के मूड में है और ना ही वो किसी दूसरी सियासी जमात के साथ इत्तेहाद के मूड में है। तो अब अगर इमरान खान 30 या 40% वकला को टिकट देते हैं, जो सबसे बड़ा इस वक्त तहरीक इंसाफ के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि इनकी तो उम्मीदवार नहीं मिल रहे हल्कों के अंदर, और जाहिर है ये तहरीक इंसाफ की एक हिकमत अमली है कि वो अपने उम्मीदवारों को बिल्कुल 11th आवर के ऊपर जाकर उन तमाम लोगों की जो लिस्टें खान साहब तक पहुंच रही हैं
ان کے جو نام فائنل ہوں گے وہ خود عمران خان کریں گے جیل کے اندر. وہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑا ٹائم مل رہا ہے. تو وہ ایک بڑا زبردست وہ اب ایک سرپرائز ہوگا, ایک اپسیٹ ہوگا جس میں بڑے بڑے وکلا ہوں گے. تو ظاہر ہے کتنے لوگوں کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا. اور اس وقت جو الیکشن کی بات ہو رہی ہے, آپ جتنے سرویز اٹھا کے دیکھیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کس پارٹی کو ووٹ دیں گے, کسی امیدوار کی بات نہیں ہو رہی. تو امیدوار اگر تحریک انصاف اپنے اتارنے میں کامیاب ہو جاتی ہے, ایون عمران خان نے اس لیول تک جو ہے وہ حکمت عملی تیار کر رکھی ہے کہ اگر ان کیس بلے کا نشان بھی واپس لے لیا جاتا ہے تو بھی اس صورت میں ان کے پاس مختلف آپشنز موجود ہیں. تو یوں خان صاحب کو اتنا آسان نہیں ہوگا کھیل سے آؤٹ کرنا. آج ان کے ٹویٹر ہینڈل سے 2 پیغام جاری ہوئے, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ خان صاحب اس وقت جو جنگ کا لیول ہے اس کو کہاں پہ جا کر کھیل رہے ہیں. ایک تو انہوں نے آج افغان مہاجرین کے ساتھ برتاؤ کے اوپر انہوں نے اپنے خصوصی پیغام جاری کیا ہے. افغان مہاجرین کے ساتھ روا رکھا جانے والا سلوک دین اسلام اور کتاب اللہ کے منافی ہے اور معاشرتی اقدار سے انہوں نے کہا کہ یہ متصادم ہے. ہجرت کو اسلام میں خاص مقام حاصل ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ افغانستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے اور ہمسایہ ہے, اور دونوں عوام کے صدیوں پر محیط برادرانہ تعلقات ہیں اور قوم کے لیے ہمسائے بدلنا ممکن نہیں ہے. اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ پاکستان نے 40 برس تک افغان مہاجرین کی خدمت کی ہے. محض ناقص حکمت عملی کے تحت برسوں پر محیط مہمان نوازی کے اثرات ضائع کیے جا رہے ہیں. اچھا, یہ جو بیان ہے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا افغانستان کے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے, اور خاص طور پہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے ایک اور پیغام بھی دیا. وہ لوگ جو عمران خان کو کہتے ہیں کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے, انہوں نے آج بڑا واضح طور پہ اسرائیل کی جو وار کرائمز ہیں غزہ کے اندر اور جو اس وقت قتل عام ہو رہا ہے فلسطینیوں کا, اس کو بہت سختی سے مسترد کیا ہے. یہ پیغام بھی ان کے ٹویٹر ہینڈل سے شیئر ہوا ہے. انہوں نے بڑا سخت ایک موقف اپنایا ہے اسرائیل کے اوپر, اور آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ اس وقت ایک ہیں, اور وہ شخص جیل سے بیٹھ کر یہ سب باتیں کر رہے ہیں, ان کے لیے مذمت کے پیغام بھیجوا رہا ہے. اور جو لوگ اس وقت حکومت کے اندر ہیں, جو بڑی پارٹی ہے نواز شریف کی, اور نواز شریف جس کے لیے اس وقت سارا ماحول بنایا گیا ہے, آپ اس کے ٹویٹر ہینڈل پہ جائیں اور آپ کو ایک بیان کے علاوہ وہاں سے کچھ بھی نہیں ملے گا فلسطینیوں کے حق میں اسرائیل کے خلاف, اور یہ عمران خان ہی کر سکتا ہے. اور اس وقت عمران خان جو ہے وہ پوری سیاست کا مرکز ہے, اور خان جو اس وقت گیم کر رہا ہے جیل کے اندر سے بیٹھ کے, وہ اس لیول پہ گیم کو لے کے چلا گیا کہ وہاں سے تحریک انصاف اگر آؤٹ بھی ہو جاتی ہے, بلہ اگر آؤٹ بھی ہو جاتا ہے, تو بھی عمران خان کا جو امیدوار ہے اگر وہ میدان کے اندر ہوگا تو لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ بات کون کر رہا ہے؟ یہ بات آج جاوید ہاشمی کو میں نے سنا, انہوں نے ایک ٹاک شو کے اندر بیٹھ کر یہ بات کی کہ بھائی میں اپنے کھیتوں کے اندر جاتا ہوں, وہاں میں خواتین سے پوچھتا ہوں کہ آپ ووٹ کس کو دیں گی, تو وہ کہتے ہیں کہ جس کو آپ کہیں گے ہم اس کو ووٹ دیں گے. تو پھر میں ان سے پوچھتا ہوں کہ نہیں, آپ اپنے دل کی بات کریں, تو وہ کہتی ہیں کہ ہم عمران خان کو ووٹ دیں گے. تو اگر جاوید ہاشمی جیسا بندہ یہ کہہ رہے جو عمران خان صاحب کو چھوڑ کے چلا گیا تھا کہ بھائی ووٹ اس کے ساتھ ہیں, اور وہ عمران خان جو ہے وہ عوام کی ضد بن چکا ہوا ہے, تو میرے خیال میں پھر جو اتنا آسان نہیں ہوگا عمران خان کو الیکشن سے آؤٹ کرنا, اور جو عوام کا ایک رجحان ہے اس کا دل پھیرنا, اور یہ بہت مشکل ہے. اور شاید یہی وجہ کہ ہر آئے روز ایک خبر آتی ہے کہ آج الیکشن ڈیلے ہونے کے چانسز زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں. تو یوں خان صاحب اس وقت فل گیم میں ہے, اور پوری جو پاکستان کی جو سیاست ہے وہ ایک شخص کے گرد گھوم رہی ہے, اس کے فیصلوں کے گرد گھوم رہی ہے, اور ہر اس کا جو پیغام ہے وہ بڑے بڑے لوگوں کو بہت پریشان کر دیتا ہے, بڑے بڑے لوگوں کے فیصلے بدلنے کے اوپر ان کو مجبور کر دیتا ہے. اور اگر آپ یہی دیکھیں, جو پاکستان کے بڑے وکلائیں اگر وہ تحریک انصاف کے امیدوار بن کر اترتے ہیں, ان کا ایک نیکسٹ لیول کا امپیکٹ ہونے جا رہا ہے پاکستان کی سیاست پہ. اور یوں جو خان صاحب ہیں, بے شمار لوگ یہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں جی خان صاحب کا تو کوئی مستقبل نہیں ہے, وہ تو آؤٹ ہیں. لیکن دیکھیں اس وقت جو لڑائی ہے یا اس وقت جو محاذ ہے وہ عوام بامقابلہ طاقتور ہے, یا عوام بامقابلہ مافیا ہے. ایک طرف نواز شریف ہے, ایک طرف بہت سپر لاڈلا پرو میکس ہے, اور ایک طرف عمران خان کھڑا ہے. اور واضح طور پہ یہ جتنے بھی آپ سرویز اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لوگ کس طرف ہیں. تو اتنا آسان نہیں ہوگا عمران خان کو آؤٹ کرنا. عمران خان چونکہ عوام کے دلوں کے اندر بستا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.